अहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद, सबसे पहले मैं आपका खैर मकदम करता हूँ कि आप शॉर्ट नोटिस पर आए और मेरे जितने भी इस वक्त साथी आए हैं, कुछ मेरे साथी जो कल हमारे साथ थे वो दूर दराज इलाकों से हैं, थके हुए थे, इसलिए मैंने उनको तकलीफ़ नहीं दी आने की। इंशाल्लाह वो भी शायद कल आएंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस देने का यही मकसद था हमारा कि हम आज़ाद साहब की जो शख्सियत है, उस शख्सियत को देखकर हम उनकी पार्टी में शामिल हुए। और सबसे बड़ी बात है कि जो आज़ाद साहब के काम हैं हमारे, खासकर हमारे बनिहाल में, वो हम कभी नहीं भूलेंगे। उनके उन कामों की वजह से आज आज़ाद साहब हमको बोल रहे हैं कि हमने जो किया है उसका आप हमें सिला दीजिए, और इंशाल्लाह हम सब मिल के उसका सिला देंगे आज़ाद साहब को, और उसकी पार्टी को यहाँ से कामयाब करके हम दो चार करेंगे। हमारे साथी, जिसमें खुसूसन मेरे साथ रात को मुश्ताक साहब थे, जावेद साहब थे, और भी साथी थे, मोहम्मद इकबाल साहब थे, उकड़ाहाल खड़ी से हमारे कुछ साथी थे, मंगित से साथी थे, महू से साथी थे। उनको मैंने तकलीफ़ इसलिए नहीं दी क्योंकि आज घास कटाई है, इसलिए शॉर्ट पीरियड में मैंने सोचा कि हम आज एक इनाग्रेशन करेंगे यहाँ से, कि आज़ाद साहब की पार्टी का। और आपकी वसादत से मैं यहाँ की आवाम को एक अपील करता हूँ कि अगर आज़ाद साहब के काम उनको अच्छे लगे हैं तो मेहरबानी करके, खा वो किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हों, खा वो समाजी हो, दीनी हो, जो भी हो, वो आज़ाद साहब के साथ जुड़ें और उसके हाथ को मजबूत करें, ताकि हम यहाँ पर एक नई पार्टी का आगाज़ करेंगे। और उसके बाद जो भी आज़ाद साहब का मिशन था, जिसमें हम सारी फहरिस्त एक बात ले रहे हैं कि जो यहाँ पर उसने जनाब हमारे हस्पतालों का काम किया, रोडों का काम किया, कितने भी काम हम गिनेंगे, चाहे नायाबतें हैं, चाहे तहसीलें हैं, शायद कम पड़ेंगी। तो इसलिए बनहाल की आवाम, मुझे जहाँ तक उम्मीद है कि आज़ाद साहब की वो काम नहीं भूली है, इसलिए मैं आपकी वसादत से बनहाल वासियों को फिर एक बार अपील करता हूँ कि वो इस पार्टी का हाथ थामें और मजबूती से थामें, ताकि आने वाले वक्त में जो इस वक्त मुश्किलात हैं, जो दो चार मुश्किलातों से हम हो रहे हैं, मुझे उम्मीद है कि आज़ाद साहब ही वाहिद वो शख्सियत है जो इन मुश्किलात से हमको बाहर निकालेगी। तो इंशाल्लाह उम्मीद है मुझे कि सारे जुड़ेंगे। आज हमने शुरुआत की, इंशाल्लाह उम्मीद है मुझे दिन ब दिन इसमें बढ़ोतरी हो रही है। कई फ़ोन कॉल्स आए रात को कि हमको पूछा नहीं गया, मगर ये अचानक कोई एक प्रोग्राम बन गया था जिससे हमने दिया, और हम आज़ाद साहब के साथ हैं। आज़ाद साहब की पार्टी सर, मुझे उम्मीद है कि हर एक पार्टी गुलाम नबी आज़ाद को वेलकम करेगी, और आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि इतनी पब्लिक होगी कि कहीं बैठने को जगह नहीं मिलेगी, इतने लोग जुड़ेंगे आज़ाद साहब के साथ। क्योंकि आज़ाद साहब एक नेक शख्सियत हैं, वो ईमानदार हैं। वो अगर कहीं कांग्रेस में रहे तो ईमानदारी से रहे, कहीं से भी उनका कोई भी मसला ऐसा नहीं है कि उनको कहीं दाग लगा है। वो जनाब अली बेदाग आदमी हैं, और हर पार्टी वाले इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि वो आज़ाद साहब के समक्ष आएंगे। मुझे हर वक्त यही याद आया कि गुलाम नबी आज़ाद के वो काम जो हमने 47 से लेकर उनके कार्यकाल तक नहीं देखे थे, वो काम जिस वक्त मुझे रात को याद आए तो मैं मजबूर हो गया, क्योंकि मुझे उम्मीद है कि कहीं ना कहीं हमारे न्यूली कायद साहब भी जो हैं, फ़िकार रसूल साहब, वो भी मत अंदर से सोचते होंगे कि आज़ाद साहब के साथ ही हम भी चले जाएं। एक अच्छा आदमी है जिसने हमको चलना सिखाया, तो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि वो भी आएँ तो आज़ाद साहब की पार्टी को चार चांद लगेंगे। ऐसी कोई बात नहीं है, ना हमने इल्ज़ाम लगाया। अगर इल्ज़ाम लगाया होता तो मीडिया के समक्ष कभी ना कभी बात आ जाती। अब लोग अफवाहें उठा रहे हैं, वो चाहते हैं कि आज़ाद साहब का जो यहाँ पर मिशन है उसको नाकाम करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं उन मुनाफिकों से ये बात कहना चाहता हूँ कि
کہ اگر میں نے یہ چیز دیکھی ہوتی تو میں پہلے ہی میڈیا میں آ جاتا، مگر یہ میری سوچ بہت پہلے سے تھی۔ جب آزاد صاحب نے ریزائن دیا، میرے ساتھی جب ہم جڑے تو کچھ ان کے ایسے کارنامے یاد آئے جس سے ہم مجبور ہو گئے۔ باقی رہا سوال، میرا پڑوسی وقار رسول صاحب میرے رشتہ دار بھی ہیں، میں ان کے ساتھ چلا ہوں، میں ابھی بھی ان کی عزت کرتا ہوں، ایسی بات نہیں کوئی، تو مگر ان کا ہی ماننا ہے کہ وہ اپنی پارٹی کے ساتھ، ہم اپنی پارٹی کے ساتھ، اب پارٹیاں علیحدہ علیحدہ ہیں، مشن اپنا اپنا ہے۔ انشاءاللہ دیکھتے ہیں کون سا مشن کامیاب ہوگا، کون سا مشن ناکام ہوگا، وہ وقت بتائے گا۔ جو کہہ رہے تھے وہ بھی ہیں، ہم بھی ہیں، کنگ آف ڈیولپمنٹ ہیں، مگر کنگ آف ڈیولپمنٹ میں یہ بات ہے کہ جو بچہ جنم لیتا ہے تو ماں اور باپ اس کو سکھاتا ہے انگلی پکڑ کے چلنا۔ جب وہ کنگ آف ڈیولپمنٹ اگر ہم مان بھی لیتے ہیں بنال میں ہے، وہ آزاد صاحب کی دین سے ہے۔ یاد ہوگا آپ کو کہ وہ ریلوے اسٹیشن کا ٹریک جس میں آزاد صاحب نے کہا تھا کہ یہ جناب علی میرا درخت ہے، میں آپ کے سامنے ہوں، مگر اس درخت کو بھول گیا کہ یہ آبیاری کس نے کی تھی، تو ظاہر سی بات ہے، تو ہم نے سوچا کہ نہیں، اس وقت آزاد صاحب نے آبیاری کی، اس لیے ہم آزاد صاحب کے ساتھ چلے گئے۔ بالکل مجھے نہیں لگتا ہے کہ آزاد صاحب ایسا کوئی قدم اٹھاتے، ان کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، انٹرنیشنل لیڈر ہیں، ان کو کسی کی پہچان کی ضرورت نہیں ہے، وہ پہچان اپنی بنا چکے ہیں، چاہے وہ ہندوستان کا کوئی بھی گوشہ ہو، چاہے ورلڈ کا کوئی بھی کونا ہو، آزاد صاحب ہر جگہ فیمس تھے، ان کو کسی کی ضرورت نہیں ہے، کسی سہارے کی ضرورت نہیں ہے۔ آنے والا وقت اس کا فیصلہ کرے گا اور آزاد صاحب بہت سیٹوں سے آگے آ جائیں گے۔ سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ کل ہمارا یوتھ جنریشن جتنی بھی ہے، انہوں نے ایک چھوٹا موٹا فنکشن رکھا ہے جو ہمارا میونسپل پارک میں سیلیبریشن ہوگا آزاد صاحب کی پارٹی کا۔ اس میں ہمارے یوتھ زیادہ ہوں گے، ہم بزرگ بھی ہوں گے، تو یہ ہمارا کل ہوگا۔ آپ کی وساطت سے میں لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں، جو بھی آزاد صاحب کے فین ہیں یا ہمارے یوتھ جتنے بھی ہیں، وہ تشریف لائیں اور آزاد صاحب کے اس جھنڈے کو اپنے ہاتھوں سے تھامیں، تاکہ جو ہمارے ساتھ غلط ہوا ہے اس کو صحیح طریقے سے ہم وہ آپ کو بخوبی خبر ہے، میڈیا کو سارا پتہ ہے، کیونکہ یہ قیامت کی نظر رکھتے ہیں، تو جو بھی تحصیلیں بنی، جو بھی ڈسٹرکٹ بنے، جو بھی یہاں پر بڑے انسٹیٹیوٹ بنے، جیسے ہمارے بنال کا سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہے، آپ کو پتہ ہے سارا آزاد صاحب کی دین ہے۔ اب یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہم کسی گوائیا کو یا جو یہ ہوتا ہے بیڑو چرانے والا، اس کے حوالے ہم 10 بیڑ کرتے ہیں کہ لو جی اب یہ تمہارے حوالے ہیں، ان کی رکھوالی کرنا، مگر اس گوائیا کو یہ چیز سمجھ نہیں آتی ہے کہ یہ کسی کی مت ہے، تو وہ ان کو اپنا سمجھ کے پھر اپنا نام دے کر آگے چلاتا ہے، ایسا کچھ نہیں۔